जेल से दो तरह की खबर रिपोर्ट हुई है इमरान खान साहब को लेकर। एक तो साकिब बशीर साहब ने और दीगर कुछ और लोगों ने यह दावा किया कि इमरान खान साहब खामोश हैं और गुज़िश्ता दो पेशियों पे ना उन्होंने अदालत के साथ बात की है ना उन्होंने मीडिया के साथ कुछ ज़्यादा बात की है। इमरान खान साहब की ये खामोशी बड़ी मानी खेज है। क्या वो कुछ प्लान कर रहे हैं या इमरान खान साहब खामोशी से कोई पैगाम देना चाहते हैं? अभी इसके बारे में आप कुछ कह नहीं सकते। आखिरी जो उनकी जानिब से इतला आई थी वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकला के हवाले से आई थी और उन्होंने बाहर आकर ये दावा किया था कि इमरान खान साहब का कहना है कि किसी किस्म की डील मैं नहीं करूँगा और किसी सूरत भी डील नहीं करूँगा। यही बात इमरान खान साहब की बहनों ने भी बाहर आकर कही थी। उसके बाद से एक तरफ तो रिपोर्ट किया जा रहा है कि इमरान खान साहब की एक अजीब खामोशी है और वो बात नहीं कर रहे या उन्होंने कुछ ज़्यादा बात नहीं की। दूसरी जानिब इमरान खान साहब के जो वकील हैं खालिद यूसुफ चौधरी एडवोकेट, उनका ये कहना है कि इमरान खान साहब बोले हैं और उन्होंने बात की है और वो ये कह रहे हैं कि दोनों मौक़ों पर बात की है लेकिन उनकी बातचीत रिपोर्ट नहीं हुई। अब इसके बारे में मुकम्मल तफसीलात कल मैं यानी आज ही के दिन में मैं सारा दिन में हासिल करूँगा, कुछ चीज़ें आपके साथ शेयर करूँगा, लेकिन एक चीज़ जो कन्फर्म है वो मैं आपको बता देता हूँ और वो ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर एक खिचड़ी पक रही है और एक तैयारी हो रही है और ये हर पैमाने पर हो रही है। ऐसा नहीं है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग हाथ पर हाथ रख के बैठे हुए हैं। ये जो अली अमीन गंडापुर के बार बार अब स्टेटमेंट्स आ रहे हैं कि हमें फाइनली एक बड़ा एहतजाज करना पड़ेगा, ये जो शेर अफजल मरवत ने कहा कि मुझे लाखों लोग चाहिए, ये जो बात की सलमान अकरम राजा ने कि हमें 8 लाख 4 लाख कोई 3 लाख कहता है, हमें इतनी तादाद में लोग चाहिए, और जब इतने लाख लोग बोले जाते हैं तो फिर ये वो वाली तादाद नहीं है कि जहाँ पे लोग एक सड़क पे इकट्ठे हो गए तो लाखों लोग कह के तो निकल लिए। नहीं, अगर किसी जगह 50,000 आदमी इकट्ठा हो जाता है तो वो लगता है ऐसे ही है जैसे 5 से 10 लाख आदमी है। 5-5, 6-6 हज़ार का जलसा होता है पाकिस्तान में नॉर्मली पॉलिटिकल पार्टीज़ का, जिसको बाद में लाखों का मजमा कहा जाता है। सबसे बड़े जलसे सब मानते हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने आज तक किए हैं। हालिया सियासत के अंदर जितनी जमातें इन्वॉल्व हैं इनमें तहरीक इंसाफ के जलसे सबसे बड़े हैं, बाकी सबके जलसे जो हैं वो उनसे 4-4 गुना छोटे हैं। अब लाखों की तादाद में लोग इमरान खान के लिए निकलेंगे, देखें मोमेंटम बन जाए तो निकल भी सकते हैं। और तहरीक इंसाफ ने कुछ चीज़ें तय की हैं कि लाखों लोग ना सिर्फ निकलें और निकल कर वहाँ पहुँचें जहाँ पे एहतजाज करना है, बल्कि कुछ चीज़ें ऐसी हैं जिनके बारे में इमरान खान साहब पहले ही इशारे दे चुके हैं। मिसाल के तौर पे इमरान खान साहब एक बड़ी स्ट्रीट मूवमेंट की बात कर चुके हैं कि लोगों को ये कहा जाएगा कि ठीक है अब हमने एहतजाज शुरू कर दिया है और मुख्तलिफ इलाके बंद करने के बाद शाहराहों पे लोग आकर बैठ जाएं और जो लोग वहाँ नहीं आ सकते वो अपने घरों से निकलें और अपने इलाकों में निकल कर धरना दें और वहाँ बैठें और एहतजाज शुरू करें, जिसे स्ट्रीट मूवमेंट कहा जाता है। एक और चीज़, इमरान खान साहब एक भूख हड़ताल के बारे में भी लगातार कहते चले आ रहे हैं और अगर वो भूख हड़ताल करते हैं उसका इम्पैक्ट आलमी सतह पे बहुत ज़्यादा होगा, क्योंकि इस वक्त इंटरनेशनली जो इमरान खान साहब की आवाज़ है वो लगभग सबसे बुलंद हो चुकी है पाकिस्तान में। बड़ी तेज़ी से उनकी बात पूरी दुनिया में पहुंच रही है और इमरान खान साहब की जो पार्टी के लोग हैं वो बड़े मुतहर्रिक अंदाज में उनकी कैंपेन को अमेरिका में, बरतानिया में, स्कैंडिनेवियन कंट्रीज़ में, यूरोप में, ऑस्ट्रेलिया में, इन तमाम मुल्कों में बड़ी कामयाबी के साथ चला रहे हैं। और अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जो मोमेंटम बाहर पकड़ा हुआ है वो पाकिस्तान में पकड़ लेती है तो एक बहुत बड़ा मुनज़्ज़म एहतजाज अगर वो करने में कामयाब रहती है तो ये हुकूमत टिक नहीं पाएगी उसके सामने। मैं आपको एक बात बता दूं, पाकिस्तान में जितनी भी तहरीकें होती हैं ना, ये फैक्ट मैं आपके सामने रख रहा हूं, पाकिस्तान में जितनी भी तहरीकें होती हैं उनमें पॉलिटिकल पार्टीज के सामने 3-4 बड़े सवालात होते हैं। जो 3 बड़े सवालात होते हैं ना बुनियादी तौर पर, वो पता क्या होते हैं? पहला सवाल ये होता है कि इतने बंदे कहाँ से आएंगे। कोई भी तहरीक चलाने के लिए आपको सबसे पहले बंदे चाहिए होते हैं। दूसरा सवाल ये होता है कि इतने फंड्स कहाँ से आएंगे, लोगों को निकालना है, खाना खिलाना है, लेकर जाना है, ट्रांसपोर्टेशन करनी है, वहाँ ख्याल रखना है, फंड्स कहाँ से आएंगे। नंबर 3, लोग चार्ज कैसे होंगे, लोगों में जोश और जज्बा कैसे आएगा। तो देखिए, बंदे लाने के लिए ड्यूटियाँ लगाई जाती हैं, सरकारी बंदे लाए जाते हैं, पटवारी लाए जाते हैं, सरकारी मुलाजिम, मजदूर, पैसा बहुत खर्चा जाता है। फंड्स इकट्ठे करने के लिए इन्होंने सरमायाकार रखे हुए हैं जिनसे ये फ़ायदे उनको देते हैं और जब कभी एहतजाज करना हो या कोई ऐसा मौका हो या इलेक्शन हो तो उसमें ये उनसे बहुत ज़्यादा पैसा ले लेते हैं। और लोगों को चार्ज कैसे किया जाए उसके लिए जनाब नगमे हैं, तकारीर हैं, गाने बजाने हैं, जज्बाती नारे हैं, माहौल बनाया जाता है। कुछ मौक़ों पर मसनूई सख्ती भी करवाई जाती है
کہ जनाब हमारे घरों में थोड़े छापे वापे मार दें, थोड़ा सा हम ड्रामा कर दें, थोड़ा सा आप ये कर दें कि हमारे 2-4 कारकुनों को गिरफ्तार कर लें, थोड़ा सा 1-2 जगह पे लाठी चार्ज कर दें ताकि एक माहौल बन जाए। जैसा एक नूरा कुश्ती हुई थी, आपको याद होगा जब अदलिया बहाली की तहरीक चल रही थी तो मैं वहीं पे मौजूद था। एक डीएसपी आया और उसने ख्वाजा साद रफीक साहब के कान में कहा कि रास्ता यहाँ से खोल दिया हमने और यहाँ से करके आप निकलेंगे तो आगे कोई कंटेनर नहीं होगा, सिर्फ ये कपड़े का तंबू है, इसको फाड़ना है आपने अपनी गाड़ी से और यहाँ से निकल जाना है आपने, और हम 2-4 शैल आंसू गैस के चला देंगे। तो ये सारी चीज़ें उस वक्त तय हो गई थी और फिर नवाज शरीफ साहब को निकाला गया और उसी तरीके से वहाँ से वो निकल कर चले गए। बल्कि हमजा शहबाज क्योंकि गाड़ी चला रहे थे तो उनको ला के दिखाया गया कि ये वाला वो टेंट है जिसको आपने फाड़ के यहाँ से गाड़ी मार के निकालनी है, पीछे वाली तारें हटा दी गई हैं, आगे कंटेनर थे वो भी हटा दिए गए। तो वो थोड़ी सख्ती करके माहौल बनाया जाता है ताकि लीडर जो है वो उसके लिए लोग और जज्बाती हो जाएं, लोगों को चार्ज किया जाता है। अच्छा, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए तीनों मसाइल नहीं है, ना उनके लिए फंड्स का मसला। अब खैबर पख्तूनख्वा में कुछ लोग दावा कर रहे हैं कि जी फंड फलाने दिए, किसी ने नहीं दिए। मैं जानता हूँ फंड्स कहाँ से आए और फंड्स का पूरा हिसाब किताब मौजूद है, बल्कि जितने फंड्स खर्च हुए उससे ज़्यादा फंड्स आए। मैं दावे के साथ आपको ये कह रहा हूँ कि किसी ने अपने घर से अपनी ज़मीनें बेच के और अपने जायदाद बेच के पैसा नहीं दिया इन एहतजाजों के लिए। ये पैसा जो है वो पब्लिक ने दिया है और ये पब्लिक का पैसा है जो इस्तेमाल हुआ है एहतजाज के अंदर। लोगों ने दिया एहतजाज करने के लिए, लोग पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को देते हैं। अब अगर कोई हिसाब मांगेगा तो मैं पूरा का पूरा हिसाब किताब खोल के सामने रख भी दूंगा, और अगर कोई ये कहता है कि वो पैसा अपने जेब से दिया है तो मैं आपको ये भी बता देता हूं कि जितना पैसा आया है वो भी पूरा अभी खर्च नहीं हुआ। तो फंड्स का भी मसला नहीं है तहरीक इंसाफ के लिए। लोग चार्ज कैसे होंगे? लोग तो पहले से ही बहुत गुस्से में, जो सूरत हाल इस हुकूमत ने बना दी है। यानी मैं आपको एक खबर अभी यहां बता देता हूं इसी हवाले से कि हुकूमत ने जो सूरत हाल बनाई है। IMF वाली खबर है वो मैं आपको बताता हूं, लेकिन पहले एक खबर और ले आप, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। एक तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मैंने आपको बताया कि वो प्लान कर रहे हैं एहतजाज के लिए, और खैबर पख्तूनख्वा से इस दफ़ा वो सोच रहे हैं कि क्वालिटी के बजाय क्वांटिटी में लोग निकाले जाएं, बहुत बड़ी तादाद में लोगों को इकट्ठा किया जाए। और जब खैबर पख्तूनख्वा से लाखों लोग पहुंचे तो उसके बाद पूरे पाकिस्तान से जो उनका पूरा एक प्लान है, जो इंतजार हुसैन पंजूथा साहब के पास था उस वक्त जब 4 और 5 तारीख को, ये प्लान एक्चुअली वही है, लेकिन इसकी एग्जीक्यूशन का टाइम जो है वो तब्दील हो गया। अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इसको एग्जीक्यूट कर सके तो अब इंटरनेशनल प्रेशर भी बढ़ता चला जा रहा है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में चीफ जस्टिस भी तब्दील हो चुके हैं, लिहाजा वहां पे जुल्म और ज्यादती के खिलाफ कोई तो थोड़ी बहुत आवाज उठेगी ना। पहले तो कादी साहब देखते नहीं थे, वो तो कहते थे किचन की गर्मी है आप निकल जाएं जनाब, अगर आपसे गर्मी बर्दाश्त नहीं होती है, आप सख्ती बर्दाश्त नहीं कर सकते तो आप फिर छोड़ दें इसको। तो कादी साहब तो ऐसे कह के टाल देते थे। अब मामला यह है कि अब पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी को बड़ा धचका लगा है। पहली मरतबा ऐसा हुआ है कि चाइना और पाकिस्तान के दरमियान कुछ ऐसे अल्फाज का इस्तेमाल हुआ या ऐसे जुमले का तबादला हुआ जो माजी में कभी नहीं हुआ। कम से कम मैंने तो अपने सहाफ़ती करियर में नहीं देखा, और बहुत सारे मेरे से सीनियर लोग हैं उन्होंने भी नहीं देखा। ये हुआ क्यों? देखिए, इसमें कुछ लोग ये भी रिपोर्ट कर रहे हैं कि चाइना को तशवीश बढ़ती जा रही है पाकिस्तान में जो चीनी शहरियों के साथ लगातार दहशतगर्दी के वाक़यात हो रहे हैं और पाकिस्तान उन्हें रोकने में नाकाम है। दूसरा, पाकिस्तान का पूरा फोकस जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को दबाने में है। दहशतगर्दी के ऊपर क्या उस तरह का फोकस है, तो ये सवालात भी अपनी जगह पे मौजूद हैं। अब चाइना को सामने बिठाकर इसहाक डार कह रहे हैं जी चीनी जितने मर्जी यहां पे मारे जाएं, चीन की पाकिस्तान के बारे में पॉलिसी है कि बंदे जितने मर्जी मरे हम सरमायाकारी भी करेंगे और हम इनकी सपोर्ट भी करेंगे पाकिस्तान की। उन्होंने कहा नहीं जी नहीं, हमारे बंदे, हमारे शहरी हमारी प्रायोरिटी है, हमारे सदर ने ऐसी कोई बात नहीं की, हम किसी मुल्क को भी इस्तिस्ना नहीं दे रहे, तमाम मुल्क हमारे लिए एक जैसे हैं। उसके बाद जो है वो एक पाकिस्तानी फॉरेन ऑफिस की तरफ से भी एक स्टेटमेंट आया। तो चीन और पाकिस्तान के ताल्लुकात को अगर मैं बहुत मोहतात रहकर भी बात करूं तो इसके अंदर सर्द मोहरी है, ये आगे नहीं बढ़े, ये कुछ पीछे आ गए हैं। इसहाक डार साहब वो आदमी है, ये जिस चीज़ को हाथ लगाते हैं ना ऑलमोस्ट तबाही करते हैं। इन्होंने मईशत को हाथ लगाया सन 2013 के बाद, मईशत को ऐसा तबाह किया अभी तक खड़ी नहीं हो रही। यही वो आदमी है ना जब IPPs आपके लग रहे थे, महंगे तरीन बिजली के कारखाने लगा रहे थे, इसहाक डार साहब थे, वो कारनामा इनका है। तो अब तक पाकिस्तान खड़ा नहीं हो रहा। जनरल बाजवा ने हम सबको सहाफियों को बिठा के कहा कि पाकिस्तान की मईशत के लिए सबसे बड़ा कोई मुजरिम है तो इसहाक डार है। फिर उसी जनरल बाजवा ने इसहाक डार को बुला के जो मईशत बाकी बच गई थी, इमरान खान ने थोड़ी बहुत खड़ी की थी, वो भी तबाह करवा दी।
اب جب معیشت مکمل طور پہ تباہ ہو گئی، برباد ہو گئی، اس کی میں بھی آپ کو مثال دیتا ہوں، تو ڈار صاحب کو اب دیا گیا وزارت خارجہ کا قلمدان کہ جناب اب یہ بھی آپ تباہ کر دیں. تو اس کی ایسی تباہی پھیری ہے کہ پوری طرح سے امریکی کیمپ میں جا کر پاکستان لیٹ گیا ہے. اور چین جس کے ساتھ پاکستان کے مثالی تعلقات ہوتے تھے، اب ویسے تعلقات پاکستان کے چین کے ساتھ نہیں ہیں. اس وقت صدر پاکستان کو دورہ چین میں جانا تھا، لیکن خبر آتی ہے کہ ان کے پاؤں پہ موچ آ گئی ہے. اب اس کی 2-3 وجوہات ہو سکتی ہیں. ایک تو ہو سکتا ہے کہ صدر مملکت واقعی میں ان کے پاؤں پہ چوٹ لگ گئی ہو، ایک آپشن یہ ہے، لیکن ابھی تک کوئی اس کی کوئی تصویر نہیں آئی، اس کا میڈیکل نہیں آیا، کوئی ایسی چیز نہیں آئی، لیکن صدر پاکستان ہے. ہو سکتا ہے ان کے پاؤں میں واقعی موچ آ گئی ہو یا فریکچر آ گیا ہو. دوسرا، ایسا تو نہیں ہے کہ صدر پاکستان کا جو چین کا مبینہ دورہ ہے جو ان کو کرنا تھا، جو اب وہ نہیں کر رہے، اس دورے کی صورت میں جو شریف خاندان کا مشن ہے امریکہ کا وہ خراب ہو جاتا، کیونکہ شریف خاندان اس وقت امریکہ کے قدموں میں بیٹھے ہوئے ہیں اور انہیں اس بات کا شبہ ہے کہ شاید ڈونلڈ ٹرمپ اب الیکشن جیت جائے گا. ورنہ آپ کو یاد ہوگا کہ پچھلی مرتبہ جب الیکشن تھا تو ڈیموکریٹس کو نون لیگ کھل کر سپورٹ کر رہی تھی، ڈیموکریٹس کے ساتھ نون لیگ کھڑی ہوئی تھی، تصویریں پوسٹ کرتے تھے، بتاتے تھے اور کھل کر کہتے تھے ہم ڈیموکریٹس کو سپورٹ کر رہے ہیں. لیکن نون لیگ نے اس مرتبہ ڈیموکریٹس کی سپورٹ کے اندر کوئی پوسٹ نہیں لگائی. نون لیگ اپنے آپ کو محتاط رکھے ہوئے ہے، شاید انہیں لگتا ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ جیتنے والا ہے. ڈونلڈ ٹرمپ سے ان کی ملاقات ہو نہیں پا رہی. دوسرا، جو پاکستانی اوورسیز ہے امریکہ میں، انہوں نے ڈونلڈ ٹرمپ سے گارنٹی لی ہے کہ جناب ہم آپ کو سپورٹ کریں گے، آپ پاکستان میں جمہوریت کے لیے آواز اٹھائیں گے اور عمران خان کے ساتھ ہونے والی زیادتیوں کو بند کرانے میں آپ اپنا کردار ادا کریں گے. اب وہاں پہ ایک الگ سچویشن بنی ہوئی ہے. اب یہ سارے بھائی مل کے جو ہیں وہ مشن امریکہ کے اوپر ہے. ایسے میں اگر چین چلے جائیں صدر زرداری تو امپیکٹ خراب ہو سکتا ہے، ایک یہ ریزن بھی ہے. دوسرا، اس وقت چین کا دورہ کرنا جب اس طرح کی بیان بازی ہو رہی ہے تو یہ بھی صدر کے لیے ایک مشکل چیز ہے. تو پاؤں میں موچ آ جانا، اس کے اوپر سوالات لوگ اٹھا رہے ہیں اور لوگ تو ظالم ہیں جی، وہ تو پھر ہر ایک بات کا تانا دیں گے، باتوں باتوں میں جو ہے وہ چین کا ذکر بھی لے آئیں گے، کبھی امریکہ کا بھی آ جائے گا. تو وہاں پہ ذکر آ گیا ہے آصف علی زرداری صاحب کی موچ کو لے کر چین اور امریکہ کے ساتھ پاکستان کے تعلقات اور موجودہ صورتحال کے حوالے سے. اب آ جائیں جناب آپ ایک اور خبر کی طرف، اور یہ بڑی خبر ہے. شہباز رانا صاحب نے یہ خبر دی، ان کا کریڈٹ ہے، اور اس کی جو تفصیلات ہیں میں نے بہت آسان کر کے آپ کے لیے رکھی. ہوا یہ کہ پاکستان نے 25 سپتمبر کو آئی ایم ایف کے ساتھ معاہدہ مکمل کر لیا تھا. اس کے بدلے میں آئی ایم ایف نے کہا پاکستان کو $7 ارب وہ دے گا 37 مہینے میں. اچھا، آئی ایم ایف نے اور پاکستان نے جو چیزیں طے کی تھی، ہم نے آپ کو اس وقت بتایا تھا کہ یہ ڈویبل نہیں ہے، ممکن نہیں ہے. پاکستانی سیاستدان کسی اور دنیا میں رہتے ہیں، یہ آئی ایم ایف کے ساتھ جھوٹ بول رہے ہیں. اب ہوا یہ ہے کہ آئی ایم ایف کے ساتھ مل کر پاکستانی حکومت نے جتنے اہداف رکھے تھے ان کو پورا کرنے میں ناکام رہی. اور ناکامی کے پیچھے جو 2 ذمہ داران ہیں، ایک فیڈرل گورنمنٹ ہے یعنی شہباز شریف، اور دوسری پنجاب گورنمنٹ ہے یعنی مریم نواز. باقی سب نے کچھ نہ کچھ رول پلے کیا ہے. ان 2 لوگوں نے تباہی پھیری. پنجاب جو ہے وہ پیسہ خرچ کرنے سے باز نہیں آ رہا، وہ اضافی خرچے کرتا جا رہا ہے اور اس طرح کے منصوبے لے کر آ رہا ہے جس سے ان کی ذاتی تشہیر ہو. اس کی وجہ یہ ہے کہ پنجاب بہت زیادہ ڈرا ہوا ہے پاکستان تحریک انصاف کی مقبولیت سے، اور تحریک انصاف کی مقبولیت بڑھتی جا رہی ہے اور وہ پیسہ خرچ کرتے جا رہے ہیں. یہ سرکار کا پیسہ ہے، وہ اپنی سیاسی بچت کے لیے، اپنی سیاسی بقا کے لیے خرچ کر رہے ہیں، اور یہ جو خرچہ ہے یہ پاکستان کو مہنگا پڑ رہا ہے. لہذا آئی ایم ایف کے ساتھ جو ڈیل کی ہے وہ پہلی سمائی میں ہی فارغ ہو رہی ہے. یعنی 4 مہینوں کے اندر اندر، ایسا پہلے کبھی نہیں ہوا کہ آئی ایم ایف کے ساتھ کوئی ڈیل ہوئی ہو اور ہونے کے 1 مہینے کے اندر اندر ہی وہ ڈیل فارغ ہو گئی ہو. یعنی یہ سمائی تو چل رہی ہے نا ہمارے بجٹ کی، اب اس کے بعد ششمائی چل رہا ہے، 4تھا مہینہ. تو 25 سپتمبر کو جو ڈیل ہوئی تھی وہ 1 مہینے کے بعد اب پوری طرح خطرے میں ہے. حکومت کے بعد 2 رستے ہیں. ایک رستہ یہ ہے کہ حکومت اپنی غلطی مانے، دوبارہ آئی ایم ایف کے پاس جائے، ان سے معافی مانگے اور انہیں یہ کہے کہ جناب دوبارہ بیٹھ جاتے ہیں، ہم اس قابل نہیں ہیں جو باتیں ہم نے کر دی تھی، لہذا ہمارے لیے کوئی رستہ نکالیے سرکار. اس پہ تو آئی ایم ایف ماننے کا نہیں، بہت مشکل لگتا ہے، بہت مشکل لگتا ہے. ہو سکتا ہے شریف خاندان اس کے لیے منتیں کر رہے ہوں اس وقت امریکہ کی، باقی لوگوں کی، کہ یار اللہ کا واسطہ ہماری بات منوا دیں آئی ایم ایف سے. تو آئی ایم ایف کو کسی بات پہ لے آئے. تو ایک رستہ تو یہ ہے کہ آئی ایم ایف کو کسی طرح منائے کہ جناب بڑی مہربانی آپ کی. حالانکہ آئی ایم ایف پہلے ہی نہیں مان رہا تھا، ان شرائط پہ بھی نہیں مان رہا تھا اور بڑی سخت شرائط تھیں، لیکن پاکستان وہ پوری نہیں کر پایا. اب 2 رستے ہیں، یا تو آئی ایم ایف کی منت ترلا کر کے دوبارہ نئی شرائط رکھیں، اپنے اہداف کو تبدیل کریں، اور دوسرا طریقہ یہ ہے کہ پھر اپنی غلطی تسلیم کرنے کی بجائے آئی ایم ایف کی وہ والی شرط مانے جس میں انہوں نے کہا تھا کہ اگر آپ اپنے اہداف مکمل نہیں کر پائیں گے
تو پھر آپ اپنے مالیاتی خساروں کو پورا کرنے کے لیے عوام پہ ٹیکس کے اوپر ٹیکس، ٹیکس کے اوپر ٹیکس، ٹیکس کے اوپر ٹیکس لگاتے جائیں گے۔ دوسرا راستہ یہ ہے کہ عوام کے اوپر ٹیکسوں کا مزید بوجھ ڈال دیں۔ اب اس وقت حکومت جو ہے وہ جعلی اعداد و شمار ظاہر کر رہی ہے کہ مہنگائی کم ہو گئی ہے، حالانکہ آپ جو اپنا کچن چلاتے ہیں، آپ لوگ مجھے اس ویلاگ میں بتا دیں، کیا آپ لوگوں کے گھر کے کچن کا بجٹ کم ہوا یا زیادہ ہو گیا؟ کیا جو چیزیں آپ کھاتے ہیں یا استعمال کرتے ہیں ان کی قیمت کم ہوئی یا زیادہ ہوئی؟ پیٹرول کی قیمت کم ہوئی یا زیادہ ہوئی؟ ڈیزل آپ کو کیا سستا مل رہا ہے؟ عمران خان کے دور سے اگر آپ موازنہ کریں تو آج مہنگائی دگنی سے زیادہ ہے۔ بجلی کی قیمت 4 گنا بڑھ چکی ہے عمران خان صاحب کے دور سے لے کر اب تک، باقی چیزوں کی قیمتیں بھی آپ کے سامنے ہیں۔ لہذا مہنگائی کم کرنے کا صرف پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے تاکہ جب بڑھائی جائے تو لوگوں کو کہا جائے دیکھیں ہم نے پہلے بھی ریلیف دیا تھا، ہم دوبارہ ریلیف دیں گے۔ یہ عوام کو ایک مرتبہ پھر بیوقوف بنانے کی کوشش کریں گے اور مہنگائی کے نام پر لوگوں کو جو ہے وہ دھوکہ دے رہے ہیں۔ اب ایک ہی رستہ ہے کہ IMF ہمیں معافی دے دے اور یہ مان لے کہ یہ نکمے ہیں، نالائق ہیں، نکٹو ہیں، یہ ملک نہیں چلا سکتے اور یہ اہداف پورے نہیں کر سکتے، لہذا ان کے لیے جو نا امتحان آسان کر دیا جائے۔ اب امتحان آسان کرتے ہیں تو پیسے پورے نہیں ہوتے IMF کے، اور جو قرضہ دیتا ہے وہ تو قرضہ دیتا ہی اس لیے کہ وہ پیسے پورے کرے۔ اور دوسرا رستہ یہ ہے کہ یہ حکومت عوام کے اوپر ٹیکسز لگائے، اور مجھے شبہ یہ ہے کہ یہ عوام کے اوپر خدا نخواستہ مزید ٹیکسز لگائیں گے۔ اب ایک طرف یہ ٹیکسز لگا رہے ہیں، دوسری طرف ذرا ان کے اللے تللے آپ دیکھ لیں۔ یہاں آپ کو ایک خبر بتاتا ہوں، یہ ARY پہ چلی ہے، اور خبر کے مطابق جو اقتصادی رابطہ کمیٹی ہے اس نے صدر پاکستان اور وزیر اعظم پاکستان کے جو VVIP طیارے ہیں ان کے لیے 1.8 ارب ڈالر کی منظوری دے دی ہے۔ یعنی طیاروں کو اوورال کرنا ہے، ان کو ذرا سیٹ کرنا ہے۔ ادھر 10 ارب روپیہ لگا اس کا پوری کی پوری PIA کا، پوری ایئر لائن کا، پاکستان ایئر لائن کا، اور 2 ارب روپیہ یہ خرچ کر رہے ہیں صرف اپنے طیاروں کی جو VVIP طیارے ہیں ان کی اوورالنگ کے لیے۔ تو جناب یہ ہے ان کی پریورٹیز۔ ادھر سپریم کورٹ آف پاکستان سے کچھ خبریں ہیں میرے پاس۔ جسٹس یحییٰ آفریدی نے کچھ ایسے اقدامات کیے ہیں جنہوں نے قاضی فائد عیسیٰ صاحب کے اقدامات کو الٹا دیا ہے۔ وہ اقدامات میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں تاکہ آپ کو پتا چلے کہ قاضی صاحب کے جانے کے بعد ان کی کون سی غلط چیزیں ہیں جن کو جسٹس یحییٰ آفریدی نے ٹھیک کیا۔ نمبر 1، جسٹس منیب اختر کو جو پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی میں سے نکالا گیا تھا انہیں واپس شامل کیا گیا۔ نمبر 2، ایڈ ہاک ججز فل کورٹ کے اجلاس سے باہر کر دیے گئے جو قاضی صاحب کے چہیتے تھے۔ ریسرچرز کچھ قاضی فائد عیسیٰ صاحب نے نکال دیے تھے اور اس کے اوپر غلط بیانی بھی کی تھی عدالت میں، وہ ریسرچرز جو ہیں انہیں واپس بلایا گیا۔ انتظامی عملے کی تبدیلی کی خبریں بھی آ رہی ہیں۔ 6 ججز جنہیں قاضی فائد عیسیٰ صاحب نے فراموش کر دیا تھا اسلام آباد ہائی کورٹ کے، ان کو بلا کر ان سے ملاقات بھی کی ہے۔ جسٹس منصور علی شاہ صاحب کا فارمولہ کیسز کی جلد سنوائی کے حوالے سے اس پر عمل درآمد کر رہے ہیں۔ تنازعات کے حل کے لیے جو کمیٹی ہے اس میں قاضی فائد عیسیٰ صاحب نے جو ججز پہ اعتماد نہیں کیا تھا، جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب نے ان کو دوبارہ موقع دیا ہے۔ یہ وہ ساری چیزیں ہیں جو ایڈمنسٹریٹو ہیں، عدالت کے انتظامی امور ہیں، اور یہاں پتہ چل رہا ہے کہ قاضی فائد عیسیٰ سے جسٹس یحییٰ آفریدی کی جو پالیسی ہے عدالت کے انتظامی امور میں مختلف ہے۔ لیکن جب بڑے کیسز اٹھائے جائیں گے تو تب پتہ چلے گا کہ واقعی پالیسی تبدیل ہوئی ہے یا صرف پرسیپشن تبدیل کی جا رہی ہے۔ ناظرین، عارف علوی صاحب نے ایک بات کی ہے کہ ججوں کو جو بڑھانے کی جو کوشش کی جا رہی ہے ججوں کی تعداد کو، اس کے حوالے سے انہوں نے ایک سٹیٹمنٹ دیا ہے۔ ڈاکٹر عارف علوی صاحب کا کہنا ہے کہ ہماری سپریم کورٹ کے ججز کی تعداد 17 ہے، 25 کروڑ کی آبادی ہے، بھارت میں 34 ہے، ان کی 150 کروڑ کی آبادی ہے لگ بھگ، پاکستان سے 5-6 گنا زیادہ ہیں وہ، اور 34 جج ہیں ان کے۔ امریکہ میں 9 ججز ہیں اور ان کی آبادی پاکستان سے زیادہ ہے۔ حکومت ججز کی تعداد 25 اس لیے کرنا چاہتی ہے کہ آئینی ترمیم کے باوجود انہیں خوف ہے کہ کہیں جھوٹا مینڈیٹ دھڑام سے زمین بوس نہ ہو جائے۔ یہ جناب عارف علوی صاحب کہہ رہے ہیں اور بات تو ٹھیک ہے۔ اور خبریں آپ کو اگلے ویلاگ میں دیتے ہیں، اب تک کے لیے اتنے، اپنا خیال رکھیے گا، اپنے اس چینل کا بھی۔ اللہ حافظ۔